बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वेलकम टू सियासी शतरंज। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ तलहा जतोई। आज हमें सोचने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान में 2 करोड़ 62 लाख बच्चे तालीम के जेवर से महरूम हैं, स्कूलों से बाहर हैं, चाइल्ड लेबर पर मजबूर हैं, उनके पास सहूलियात का फुकदान है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि वजह इसकी शायद अरबाब इक़्तिदार, अरबाब इख्तियार हैं। कुछ लोग कहते हैं इदारे हैं, कुछ लोग कहते हैं ब्यूरोक्रेटिक निज़ाम है, कुछ लोग कहेंगे तालीम का निज़ाम है। मैं कहूँगा नहीं, ये हमारे मुल्क का पूरा निज़ाम है जिसने इस वक्त पाकिस्तान के 2 करोड़ 62 लाख बच्चों का मुस्तकबिल नहीं, पूरे पाकिस्तान का मुस्तकबिल दाव पर लगा दिया है। जिम्मेदार आप हैं, जिम्मेदार मैं हूं। अगर हमने वोट देने से पहले यह सोचा होता कि हमारे वोट की ताकत से ये 2 करोड़ 62 लाख बच्चों का मुस्तकबिल बन सकता है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल बन सकता है, तो आज ये बच्चे स्कूल से बाहर ना होते। आप और मैं जिम्मेदार हैं कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के मैमार अंधेरों में धकेले जा रहे हैं। खुदारा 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 वोट की ताकत को समझिए और वोट देने से पहले ये सोचिए कि आखिर हम ये वोट किसे दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं, क्या देने थे वो अपने वादे पूरे करेगा। पूछें ज़रूर उस उम्मीदवार से कि आपने जो वादे किए हैं उन पे खड़े रहेंगे, काम करेंगे, या फिर ये दिलासे ही रहेंगे। वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। रिपोर्ट शाया की है पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन ने, जिसमें कहा गया है कि इस वक्त पाकिस्तान के 2 करोड़ 62 लाख बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। पंजाब में 1 करोड़ 17 लाख, सिंध में 76,30,000, खैबर पख्तूनख्वा में 36,30,000, बलूचिस्तान में 31,30,000 और इस्लामाबाद में 80,000 बच्चे हैं जो स्कूलों से बाहर हैं। ज़िम्मेदार आप और मैं हैं, हमें सोचना होगा। तालीम यकीनन बहुत ज़रूरी है किसी भी कौम की तरक्की के लिए, और उसके बिना तरक्की मुमकिन नहीं है। तालीम आएगी जब मुआशरती हमारी सोशल जो इश्यूज़ हैं, जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं, मुआशरे के मसाइल हैं, वो हल होंगे। मुआशरे के मसाइल कैसे हल होंगे? जब हम देखते हैं कि कराची में एक बाप अपने 3 बच्चों को ज़िबा कर देता है 16,000 रुपये के कर्ज़ के लिए। 3 बच्चों को ज़िबा करने के बाद, अपनी बीवी को ज़िबा करने के बाद ख़ुद को पंखे से लटका लेता है 16,000 रुपये के लिए। ये 16,000 एक ऐसा अमाउंट है जिसमें बहुत सारे पाकिस्तानी शायद एक वक्त तक खाना खाते हैं। बाज़ तो ऐसे भी हैं जो एक स्टेक भी 50,000 रुपये का मंगवा लेते हैं, और बाज़ ऐसे हैं जो अपने बच्चों को 16,000 रुपये के लिए ज़िबा कर रहे हैं। मैं सोचने पर मजबूर हुआ जब इस्लामाबाद के एक बेरोज़गार ने अपने आप को एक सड़क पर, मेन रोड पर, पेडेस्टेरियन ब्रिज से लटका दिया बेरोज़गारी की वजह से, और 2.5 घंटे तक वो लटका रहा। 2.5 घंटे तक। ये कौम, यकीनन हमें सोचना होगा कि किस राह पर जा रही है। हम क्यों तमाशा देखने वाले बन गए हैं, हम तमाशबीन बन गए हैं। तमाशा देखने में मज़ा आता है, किसी की मदद करने में वो सुकून नहीं मिलता है जिस सुकून का हमारे दीन ने हमें पैगाम दिया है। अफसोस के साथ वो नौजवान भी 2.5 घंटे तक लटका रहा, 30 साल उम्र, और 2.5 घंटे तक मसरूफ़ तरीन शाहराह पर गाड़ियाँ गुजरती रहीं, उसकी लटकी हुई लाश को देखती रहीं, कोई उस लाश को उतारने नहीं आया। ये वो मकाम है जिस मकाम पर आज पाकिस्तान खड़ा है, और हम पाकिस्तानियों को सोचना होगा। खुदा के वास्ते सोचिए कि हम किस राह पर जा रहे हैं, और क्यों हम ये वोट देने से पहले नहीं सोचते कि हम वोट किसे दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं। यकीनन आज के सियासी हालात ही मुआशी हालात को तबाह कर रहे हैं, और वो तबाहशुदा मुआशी हालात मुआशरे को तितर बितर कर चुका है। गरीब आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी बहुत मुश्किल हो गई है, लेकिन रईस आदमी वोट देने से पहले ये सोच नहीं रहा, गरीब आदमी मैं कहूँगा वोट देने से पहले ये सोच नहीं रहा कि मसाइल का हल किसके पास है, और क्यों मैं उस जमात को वोट दे रहा हूँ, उस शख्स को क्यों वोट दे रहा हूँ। प्लीज़ मैं अपील करूँगा आज इस प्रोग्राम के आगाज़ में, वोट की अहमियत को समझिए, वोट की ताकत को समझिए, पाकिस्तान की हालत को समझिए, और सही फ़ैसला कीजिए जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल का है। इनफैक्ट मैं तो अपने प्रोग्राम में आवाज़ उठाता रहा हूँ कि वोट देना लाजमी करार होना चाहिए, कि जो शख्स वोट ना दे उसको सज़ा होनी चाहिए, जुर्माना होना चाहिए, और अगर कोई उसके पास जायज़ वजह है वोट ना देने की तो अपना जवाब पेश करे और इस्तिस्ना हासिल कर ले। लेकिन अफसोस के साथ हमारे मुल्क में मुश्किल से आधे लोग वोट देते हैं। अगर 12-13 करोड़ वोटर्स हैं तो 50% टर्न आउट हो जाए तो कहते हैं बड़ी बात है। मैं ये दुआ करता हूँ अपने रब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि इस बार इलेक्शन में 70-80% वोटर टर्न आउट हो, क्योंकि पाकिस्तान को अब सोचना होगा
کہ ہم کس نہج پہ آن کھڑے ہوئے ہیں۔ سیاست کی بات کریں تو ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ عدالتوں سے ہی سیاست جڑی ہے۔ آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے اپنے بانی کی ضمانتوں کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ اکاؤنٹیبلٹی نیب کورٹ کے فیصلوں کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں بھی پاور سٹرگل جاری ہے۔ حلیم عادل شیخ صاحب جو ہیں بڑے سینئر لیڈر تھے پی ٹی آئی کے، انہوں نے خط لکھا ہے اپنے لیڈر کو، اپنے قائد کو، اور کہا ہے کہ فردوس شمیم نقوی اور خرم شیر زمان اپنی منمانی کر رہے ہیں اور ٹکٹوں کی جس طرح تقسیم کی گئی ہے وہ یقیناً درست نہیں ہے۔ نون لیگ کی بات کی جائے تو نون لیگ آج بڑی خوش ہے کیونکہ انٹرنیشنل بہت بڑا ادارہ ہے بلومبرگ، اس نے خبر شائع کی ہے کہ پچھلی 3 دہائیوں میں اگر کسی حکومت نے اچھا پرفارم کیا معاشی طور پر تو وہ میاں نواز شریف کی حکومت تھی۔ لیکن ایٹ دی سیم ٹائم اس خبر کو تو انفسائز کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی تعریف ہوئی ہے بلومبرگ میں، لیکن یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اسی رپورٹ میں، اسی خبر میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی مقبولیت اس وقت پاکستان میں 57% ہے، نواز شریف کی مقبولیت 52% ہے، جو کہ گزشتہ 6 ماہ میں 36% بڑی ہے۔ یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ انتخاب جیتنے والی کسی بھی جماعت کے لیے آگے کا سفر آسان نہیں ہوگا، بڑے کانٹے ہیں اس راستے میں۔ یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ مہنگائی اس وقت پاکستان میں ریکارڈ بلندی پر ہے، بے روزگاری بڑھ چکی ہے، مہنگائی 30% کے قریب ہے، اور فورن ایکسچینج ریزرو بھی کم ترین سطح پر چل رہا ہے۔ 1 مہینے کا ہمارے پاس امپورٹ بل ہے۔ پاکستان اس وقت آئی ایم ایف کے بیل آؤٹ پیکج کے اوپر مکمل طور پر انحصار کر رہا ہے۔ ہم آج قرضوں کے دلدل میں ہیں، سیاست بھی چل رہی ہے، لیکن یقیناً کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کی انتخابی مہم جاری ہے تو اس آرٹیکل کے اندر جو تعریفیں ہیں ان کو زور دیا جا رہا ہے، لیکن جو خطرے کی گھنٹیاں بجائی گئی ہیں ان کے اوپر زور نہیں دیا جا رہا۔ آج کے پروگرام میں ہم اس کو بھی ڈسکس کریں گے۔ ساتھ ساتھ سپریم کورٹ سے ایک اور بڑی خبر یہ بھی تھی کہ شوکت عزیز، جسٹس شوکت عزیز برطرفی کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ اس کیس میں آنریبل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو ریمارکس تھے بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ وہ فرماتے ہیں بغیر انکوائری کے برطرفی قانونی تقاضوں کے منافی ہے۔ یقیناً یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر سپریم کورٹ کا سٹنگ جج بنا انکوائری کے برطرف ہو سکتا ہے تو آج اس ملک میں محفوظ ہے کون؟ یہ بھی انہوں نے کہا کہ موجودہ کیس میں بہت محتاط ہو کر چلنا ہوگا کیونکہ یقیناً ایک نظیر قائم ہو جائے گی جس کو آگے چل کے بہت سارے کیسز میں بھی استعمال کیا جائے گا۔ مرتضیٰ سولنگی نگراں وزیر اطلاعات کا یہ کہنا ہے کہ قیاس آرائیوں سے گریز کیا جائے، غیر ملکی مبصرین اور صحافیوں کو 49 ویزے جاری کیے گئے ہیں۔ تو جو لوگ یہ قیاس آرائیاں کر رہے تھے کہ انٹرنیشنل مانیٹرز جو ہوتے ہیں الیکشن کے وہ پاکستان نہیں آئیں گے، وہ آ رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ جماعت اسلامی نے یہ کہا ہے کہ جیت رہی ہے جماعت اسلامی لیکن انہیں جیتنے دیا نہیں جا رہا۔ پوچھیں گے ان کے مہمان سے بھی کیوں، کون ہے جو انہیں روک رہا ہے۔ ایم کیو ایم یہ کہتی ہے کہ ہمارا پرائم منسٹر بنا کر، ہمارے بغیر پرائم منسٹر بنا کر دکھائیں۔ چیلنج کیا انہوں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کہ آپ ہمارے بغیر کچھ نہیں ہیں۔ اس کے اوپر بھی آج بات ہوگی اور بھی بہت سارے سیاسی بیانات ہیں جو ہم آج ڈسکس کریں گے۔ ویسے ورلڈ بینک نے پاکستان کو $425 ملین دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ہماری وزیر خزانہ شمشاد اختر صاحبہ نے بتایا، وزارت خزانہ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ جو قرض دیا جائے گا یہ مائکرو فائنینس بینکس کو پیسے فراہم کرے جائیں گے، اور ساتھ ساتھ سوشل سیکٹر کو بھی جو پروجیکٹس ہوتے ہیں، معاشرتی پروجیکٹس جو ہوتے ہیں اس کے اوپر یہ پیسے لگائے جائیں گے۔ پاکستان جو آلریڈی اتنے قرضوں میں دبا ہوا ہے، مزید قرضے ہمارے مقدر کا حصہ بن رہے ہیں۔ کیا ہماری ووٹ کی طاقت ان قرضوں سے ہمیں بچا سکتی ہے؟ جانیے بریک کے بعد۔